कौमी सलामती की कमेटी में ऑडियो लीक्स पर बात हुई। कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ तो वहां क्या क्या तय हुआ ये सब सुनेंगे आप इस वीडियो में कि ऑडियो लीक्स में जो कुछ हुआ उनकी तहकीकात कौन करने जा रहा है, किसने उनकी तहकीकात करनी है। इससे पहले भी बहुत सारी ऑडियो लीक्स हुई और एक इससे पहले बड़ा थ्रेड हुआ था जिसे डॉन लीक्स कहते हैं, जिसमें मरकजी किरदार मरियम नवाज साहिबा का था और उसमें तारक फातमी साहब की कुर्बानी दी गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व बारिक वसल्लम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अली अहमद भट्टी हूं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि हर नए आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। वीडियो सुनकर अपनी राय का कमेंट सेक्शन में इजहार जरूर कीजिएगा कि आप हमारे गुफ्तगू से कितने फीसद जो है ना मुतफिक हैं। तो जी हाँ, हम बात करते हैं कि जो ऑडियो लीक्स हुई है वो कौमी सलामती कमेटी में जो है ना इस पर बात हुई। कौमी सलामती कमेटी का इसमें इजलास हुआ है तो इसमें वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह को ये मामला सुपुर्द किया गया है जो शहबाज शरीफ साहब के इंतहाई करीबी साथी हैं। आगे आप खुद सोच लें, अंदाजा कर लें कि इस मामले को कितना सीरियस लिया गया है। हालांकि इससे पहले एक डॉन लीक्स हुई थी, कौम को अच्छी तरह याद होगा। तो उस डॉन लीक्स में जो इन्होंने फौज के खिलाफ बातें की थी, ठीक है, कि जो हमारी जो आर्मी वो दहशतगर्दों का मुकम्मल सफाया नहीं करना चाहती, ये पसंद और नापसंद का मामला है। तो ये मुकम्मल बकवासात और झूठ पर मबनी जो है ना इन्होंने बातें की, जबकि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में इस वक्त भी कोई जो है ना दहशतगर्द तंजीम नहीं है। वो जो दहशतगर्द थे वो बैरूनी थे जिनके साथ हमारी पाक फौज अपनी आवाम के साथ मिलकर लड़ी और 1 लाख जानों का नजराना पेश किया। लेकिन ये कितने घटिया लोग हैं, आप अंदाजा करें कि ये उस पर खेल रहे हैं और उसका इल्जाम उस फोर्स पर लगा रहे हैं जिन्होंने 20,000 से ज्यादा सिपाहियों और अपने अफसरों की जानों का नजराना पेश किया। इस जो है खेल को रोकने के लिए पाकिस्तान में जो है ये घनौना दहशतगर्दी का खेल रचाया गया, तो उन पर ये इल्जाम लगे। तो उस पर उस वक्त MI और ISI और हमारी दीगर सिक्योरिटी अदारों की कमेटी बनाई गई। तब तारक फातमी जो मशीरे खारजा था उसकी कुर्बानी दी गई। हालांकि कुर्बानी तो बनती थी क्योंकि उस ऑडियो लीक्स के पीछे जो मरकजी किरदार था वो मरियम नवाज का था, लेकिन वो कह लें कि मिन्नतें की गई, जो है माफिया तलाफियां की गई कि बेटी है, कौम की बेटी है, तो यानी कि भले जो है ना वो कह लें कि मुल्क को बेच दे तो कौम की बेटी है। खैर, ये अदारे जाने और उनका काम जाने, लेकिन हमारा काम है कि इन बातों को जो है ना आप तक पहुंचाते रहना कि मुल्क के साथ शुरू से अब तक खेल कौन रहा है और आगे भी खेलने की तैयारी कौन कर रहा है। तो हम बात करते हैं मौजूदा ऑडियो लीक्स पर। तो इस ऑडियो लीक्स से हमारे इस मौकफ को भी तकवीयत मिलती है कि इस सब से पहले इस सब के पीछे शहबाज एंड कंपनी है और शहबाज शरीफ का जो है राना सनाउल्लाह ये खास बंदा है और ये वही राना सनाउल्लाह है जो कि जिस नून लीग का जो MNA है और वो नवाज शरीफ का इंतहाई जो है ना करीबी अजीज भी है, वो कहता है कि ये 17 लोगों का कातिल है। तो ऐसे कातिलों के जो है ना जो जत्थे हैं वो इनके साथ हैं और ऐसे कातिल ही और ऐसे दहशतगर्द ही और ऐसे गलत और बुरे लोग ही इन्हें पसंद हैं। और ये वही राना सनाउल्लाह है जो मॉडल टाउन केस के मामलात में भी मुलव्वस था, जहां सैकड़ों खवातीन और जो है ना बच्चों को निशाना बनाया गया और कई जो है ना खवातीन की शहादत हुई, जिसका आज तक जो है ना केस कंप्लीट नहीं हुआ। तो जी हाँ, अब सवाल ये पैदा होता है कि एस्टेब्लिशमेंट ने कौमी सलामती के इजलास में जो है ना इस पर बात हुई, लेकिन इस पर अब एजेंसियों को साथ क्यों नहीं शामिल करके कमेटी बनाई गई, ISI को क्यों नहीं शामिल किया गया, MI को क्यों नहीं शामिल किया गया, क्योंकि ये भी एक बड़ा थ्रेट है। लेकिन ये थ्रेट खुद साख्ता पैदा किया गया है। इस पर हम पहले 2-3 वीडियो कर चुके हैं और हम दलाइल से ये साबित कर चुके हैं कि इन थ्रेट के पीछे कौन है।
اور جب یہ زیادہ پکڑے گئے تو پھر جو ہے نا انہوں نے عمران خان صاحب کی وہ ٹوٹے جوڑ کر جو ہے نا ویڈیو نکالنی شروع کر دی اور اپنے ڈیپ پاک صحافیوں کو ٹارگٹ دے دیا اور اپنے جو خاص چینلز ہیں ان کو ٹارگٹ دے دیا کہ اس پر پروگرام کریں. تو وہ جھوٹ کے پلندے اب قوم جو ہے نا ان جھوٹی باتوں میں آنے والی اور بکنے والی نہیں ہے، نہ ان جھوٹے چینلوں کو قوم اب سنتی ہے. تو اسٹیبلشمنٹ نے اس کو سیریس کیوں نہیں لیا کہ یہ آپ کا گند ہے، آپ کی ڈھائی ہوئی لنکا ہے، آپ جانو اور آپ کا گند جانے، اسے خود ہی سنبھالو. تو ظاہر ہے کہ اب یہ مٹی پاؤ پروگرام، کیونکہ گند ڈالا ہوا بھی ان کا ہے اور پھر اس پر مور ثبت تو پہلے دن ہی شہباز شریف نے کر دی تھی کہ میڈیا پر آ کر قوم سے خطاب میں تسلیم کیا کہ یہ آڈیو لیکس سچی ہیں. تو جی ان میں ایسی کیا بات ہے، میں کیا کہوں. اب یقین کریں کہ سخت سے سخت الفاظ جو ہے نا دماغ میں آتے ہیں کہ تمہیں شرم آنی چاہیے. اسے زیادہ جو ہے نا میرے پاس اب اور الفاظ نہیں ہیں کہ ان میں تمہاری ساری ڈیلوں کی باتیں اوپن ہوئی اور تم کہتے ہو کہ جی اس آڈیو لیکس میں غلط کیا ہے. تو قوم کو جو ہے نا پھدو بنانا چھوڑ دے. اب 1990 جو ہے نا 88 کی جو ہے 70 کی دہائی جو ہے نا نہیں ہے. اب قوم سمجھ چکی ہے تمہاری فنکاریاں، تمہاری اداکاریاں، تمہاری ڈرامے بازیاں قوم اب جان چکی ہے. تو اس لیے اس میں جو ہے نا بالکل ہمارے قومی سلامتی کے اداروں نے دلچسپی نہیں لی کہ یہ ان کی خود ساختہ ڈرامے بازیاں ہیں، یہ جانیں اور ان کا کام جانیں. اور اس میں ایسا کوئی تھریٹ شامل بھی نہیں تھا جس سے ہماری قومی سلامتی کو نقصان پہنچے. چونکہ یہ ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ہر دور میں جب نون لیگ کی گورنمنٹ ہوتی ہے تو یہ ایسے تھریٹ تب ہی کیوں آتے ہیں، یہ ویڈیو لیکس، آڈیو لیکس تب ہی کیوں آتی ہیں. عمران خان صاحب کے دور میں جو ہے نا ایسے معاملات کیوں نہیں ہوئے. یہ اس سے پہلے بی بی محترمہ کا دور رہا، جو اس سے پہلے جو ہے نا جنرل مشرف صاحب کا 9-10 سالہ دور رہا. تو تب یہ آڈیو لیک، ویڈیو لیکس کیوں نہیں ہوتی رہی؟ اس لیے کہ یہ خود ان کی ڈرامے بازیاں ہیں، یہ خود لیکس کرتے ہیں قوم کی توجہ ہٹانے کے لیے اصل مسائل سے، کہ جو اصل مسائل کیا ہیں اس سے قوم کی توجہ کیسے ہٹانی ہے، پھر کس کو کیسے ڈیمیج کرنا ہے. کیونکہ ان کی ذاتی گھر کی بھی تو لڑائیاں ہیں نا، جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، ایک دوسرے کو گرانا ہے، یہ سب معاملات ہیں. تو اب پاکستان میں جو ہے نا اب تک جتنے بھی تھریٹ ہوئے ہیں ان کو پبلک نہیں کیا گیا، حالانکہ ان کے اصل کرداروں کو، اصل مجرموں کو جو ہے نا وہ ننگا کیا جائے، ان کو پبلک کیا جائے کہ ان کے پیچھے تھا کون اور ان کے پیچھے ہے کون. جبکہ دنیا بھر کے جو ہے نا ترقی یافتہ ممالک ہیں، وہاں اگر کوئی ایسا تھریٹ ہوتا ہے، ایسے معاملات ہوتے ہیں تو مکمل چھان بین اور تحقیقات کے بعد ان کرداروں کو قوم کے سامنے لایا جاتا ہے. لیکن یہ ایشو پاکستان میں ہی ہے. لیکن اب عوام چاہتی ہے کہ ان کرداروں کو اوپن کیا جائے، ان کرداروں کے جو ہے یہ گندے اور یہ گھنونے کھیل ہیں ان کو بے نقاب کیا جائے. حالانکہ اگر جب ڈان لیکس ہوئی تھی اور اس کی تحقیقات مکمل ہو گئی تھی اور سب پتہ چل گیا تھا کہ اس میں کس کا کیا کردار ہے، کس کی جو ہے نا وہ فون کالز کہاں کہاں جاتی رہی، تو اگر یہ سب کردار اور سب معاملات تب ہی بے نقاب کر دیے جاتے تو دوبارہ کسی کو ان کو ایسی جرت نہ ہوتی. لیکن انہیں پتا ہے کہ ہمیں، یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پوچھنے والا کوئی نہیں. وہ وہی جو ہے نا ارتضاد احسن صاحب کی جو بات ہے نا کہ اداروں پر جو ہے نا یہ اثر انداز ہوتے ہیں نون لیگ والے. تو نون لیگ، نواز شریف، یہ اداروں پر اثر انداز ہوتے ہیں. تو ان کی یقین کرے کہ یہ جب بھی کسی معاملے پر اثر انداز ہوتے ہیں تو میرے دماغ میں یہ بات گھومنا شروع ہو جاتی ہے کہ وہ 100% ٹھیک ہیں کہ یہ اداروں پر اثر انداز ہوتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.